बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दरुद सलाम उस पाक ज़ात पर जो बजे वजूद कायनात है। तमाम नाज़रीन और सामीन को सरदार नजूरा का सलाम। नाज़रीन, गुज़िश्ता कुछ दिनों से आप भी यकीनन सोशल मीडिया पे देख रहे हैं, हम भी देख रहे हैं कि एक पाकिस्तान की मशहूर व मारूफ शख्सियत हैं जिन्होंने पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज दुनिया के सामने पेश किया, पाकिस्तान की खूबसूरती को निखार के दुनिया के सामने पेश किया खेलों के ज़रिए से। उसके अलावा अगर दीनी खिदमात की उनकी बात की जाए तो उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। पाकिस्तान के या पूरी मुस्लिम उम्मा के जो नौजवान हैं उनके लिए क्या खिदमात, उनकी किरदार साजी के लिए, उनकी तरबियत साजी के लिए क्या खिदमात सर अंजाम दी, वो सारी बेमिसाल हैं। मैं बात कर रहा हूँ हज़रत सुल्तान मोहम्मद अली साहिब की, जो कि पाकिस्तान के एक मशहूर मारूफ शख्सियत हैं और एक मखसूस तबके ने, एक मखसूस ग्रुप ने बाकायदा एक मुनज़्ज़म तरीके से उनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा चलाया जिसमें उनके किरदार के ऊपर बात की गई, उनकी रूहानियत के ऊपर बात की गई। तो मैं आज आपको उनके बैकग्राउंड के बारे में बताऊँगा, उन्होंने क्या खिदमात सर अंजाम दी हैं पाकिस्तान के लिए, आपके लिए, आपके आने वाली नस्लों के लिए उन्होंने क्या खिदमात सर अंजाम दी हैं। मैं उसका एक छोटा सा पहलू आप लोगों के सामने रखने जा रहा हूँ। सबसे पहले अगर उनके ख़ानदानी पस मंज़र की बात की जाए तो हज़रत अली करमल्लाहु वजहू कि वो गैर फ़ातिमी औलाद में से हैं और मशहूर सूफ़ी बुज़ुर्ग और शायर सुल्तान मोहम्मद बाहू रहमतुल्लाह की वो 10वीं नस्ल है। इब्तदाई तालीम उन्होंने अपने बुज़ुर्गान से हासिल की और उसके बाद आला तालीम के लिए उस वक्त के मशहूर शेखुल कुरान हज़रत मौलाना अहमद रहमतुल्लाह की वो पैरवी में चले गए, उनकी तरीक़त में चले गए। सबसे पहले बात करते हैं मुस्लिम इंस्टीट्यूट इस्लामाबाद की, जो उन्होंने एक इदारा कायम किया जिसे बड़े मुनज़्ज़म तरीके से चलाया और उस इदारे में इस्लाम के ऊपर रिसर्च की गई, कुरान पाक के ऊपर रिसर्च की गई, इस्लामोफोबिया के ऊपर उन्होंने बात की, नमूस रिसालत के ऊपर बात की, सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम के ऊपर जो गुस्ताखियाँ हुई उनके किरदार के बारे में, उसके ऊपर इन्होंने बाकायदा एक प्लेटफॉर्म के ज़रिए पूरी उम्मत मुस्लिमा के सामने वो मामले रखे, पूरी दुनिया में उस आवाज़ को उठाया, इस्लामोफोबिया के ऊपर बात की। और जब भी उन्होंने कोई बात की, जब भी कोई जलसा किया, आज तक ना कभी कोई गमला टूटा, ना कहीं आग लगी, पुरअमन मुजाहरे किए गए, पुरअमन तौर पर एहतजाज किया गया ताकि दुनिया को इस्लाम का एक सॉफ्ट इमेज, पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज दिखाया जा सके। उसके बाद स्कूल्स उन्होंने कायम किए, पाकिस्तान भर में नॉन प्रॉफिट स्कूल्स, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस उन्होंने स्टार्ट की, जहाँ पे जो हमारे बच्चे हैं या जो हमारे नौजवान हैं उनकी तरबियत साजी की जाती है, उनकी किरदार साजी की जाती है और बाकायदा जो टीचर्स होते हैं उन्हें सबसे पहले उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है कि आपने बच्चों की तरबियत किस तरह से करनी है, आपने बच्चों के किरदार को कैसे निखारना है और इस्लाम की तरफ उन्हें किस तरह से लाना है। इसके बाद हर ज़िले में ज़िली सतहों पर दफातर कायम किए गए हैं जहाँ पे जो नौजवानान हैं जो इनके साथ जुड़े हुए हैं उनकी तरबियत की जाती है, उनकी किरदार साजी की जाती है, इस्लाम की तरफ किस तरह से लाया जा सकता है नौजवानों को, इस्लाम में मशगूल इस्लामी कामों में कैसे किया जा सकता है, वो सारी चीज़ें उस तरबियत साजी के दफातर में सिखाई जाती हैं। उसके बाद हमने देखा है कि जहाँ पर कुदरती आफ़ात आती हैं, नागहानी आफ़ात आती हैं, चाहे वो सैलाब आ जाए, चाहे वो ज़िलज़ला आ जाए, चाहे वो सिंध के दूर दराज इलाकों में पानी की कमी हो, चाहे पंजाब में सैलाब आ जाते हैं, तो वहाँ पर उन्होंने बाकायदा तौर पे अपनी टीम्स को भेजा और हमें सफ़े अव्वल में वो नज़र आए लोगों की खिदमत करते हुए। सिंध में दूर दराज इलाकों में जा रहे हैं, पानी पहुँचा रहे हैं, यहाँ पे सैलाब आ गया, नागहानी आफ़ात आ गई, राशन पहुँचा रहे हैं और फ़ी सबिलिल्लाह सारा काम कर रहे हैं। तो उनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा चलाया गया था कि भाई वो मॉडलिंग करते हैं और टिकटॉक के अकाउंट्स हैं, तो वो मेरे ख़्याल में मॉडलिंग नहीं करते, या अगर टिकटॉक अकाउंट है या फेसबुक अकाउंट है तो वो इनकी एक पर्सनल लाइफ भी है, उसमें हमें मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। फिर बात की जाए अगर इस्लामी खिदमात के बारे में, तो इस्लामोफोबिया के ऊपर मैं पहले भी जिक्र किया कि इस्लामोफोबिया के ऊपर उन्होंने हमेशा आवाज़ उठाई। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला के बारे में जब जब गुस्ताखी हुई उसके ऊपर उन्होंने पुरअमन मुजाहरे किए, पुरअमन एहतजाज किए और हमेशा उसके ऊपर बात की। ख़त्मे नबूवत के ऊपर उन्होंने हमेशा बात की, इस्लाम के ऊपर रिसर्च की, वो सारा चेहरा दुनिया के सामने रखा। और उसके बाद सबसे बड़ी बात, उन्होंने एक माहनामा जारी किया मरातुल आरफीन के नाम से, जो कि दुनिया भर में मशहूर है और दुनिया भर के तमाम जो टॉप के जरीदे हैं, जो सर फहरस्त जरीदे हैं, उनमें उसका शुमार किया जाता है। इसके अलावा पाकिस्तान भर में हर ज़िले में मदरसों का क़याम अमल में लाया गया। मदरसा जामिया गौसिया अनवार हक बाहू रहमतुल्लाह के नाम से मदारिस का क़याम किया गया, जहाँ पे न सिर्फ दीन को पढ़ाया गया बल्कि दुनियावी तालीम को भी सामने रखा गया, नौजवानों की उस तरह से भी तरबियत की गई। दीन के साथ साथ
دین کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم اور دنیاوی کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی سکھائی گئی، کردار سازی کی گئی طلبہ کی، اور اب بھی یہ سارے معاملات، ساری چیزیں اسی طرح سے جاری ہیں، اسی طرح سے وہ اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں بلا کسی مفاد کے، بلا کسی غرض کے. اور جس طرح سے ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جاتا ہے نا کہ وہ کوئی نذرانے لیتے ہیں، ایک مہینے میں ایک مرتبہ سامنے آ جاتے ہیں پگڑی پہن کے، اور بس وہ پھر تمام لوگوں سے نذرانے لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد اپنی عیاشیوں میں مشغول ہو جاتے ہیں. تو میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ وہ ایک خاندانی رئیس ہیں، خاندانی، ان کے پاس دولت اتنی ہے کہ انہیں کسی قسم کے نذرانے کی ضرورت نہیں، انہیں کسی قسم کی ان پراپرٹیز کی، ان لالچوں کی ضرورت انہیں نہیں ہے. تو میں آپ لوگوں کے سامنے ان کی یہ ایک شخصیت کا ایک چھوٹا سا پہلو میں نے سامنے رکھا ہے. ایک بات اور میں آپ لوگوں کو ان کے بارے میں بتاتا چلوں، کھیلوں کے حوالے سے ان کے اوپر کڑی تنقید کی گئی ہے. کھیلوں میں گھڑ سواری شامل ہے، اور اس کے علاوہ وہ جو جیپ ریلی کا انعقاد کرتے ہیں، ان دو کھیلوں کو سامنے رکھ کے ان کے اوپر کڑی تنقید کی گئی ہے. گھڑ سواری کی اگر بات کی جائے تو سب سے پہلے تو یہ سنت نبوی ہے، اور انہوں نے گھڑ سواری کے ذریعے پاکستان کا، میں بار بار پہلے انٹرو سے لے کے ابھی تک یہی بات کروں کہ پاکستان کا سافٹ امیج انہوں نے دنیا کے سامنے رکھا ہے. اور اس کے بعد جیپ ریلی کے ذریعے ہم پاکستان کے خوبصورت لینڈسکیپس دنیا کے سامنے رکھ سکتے ہیں، اور یہ ایک انٹرنیشنل گیم ہے جس کے ذریعے ہم باہر کے کھلاڑیوں کو پاکستان میں مدعو کر سکتے ہیں. آپ کسی بھی اکانومسٹ سے بات کر لیں تو آپ کو وہ بتائے گا کہ جی کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے، کسی بھی ملک کی معاشی بہتری کے لیے اس ملک کے سب سے زیادہ ضروری سیاحت و فروخت ہوتی ہے، سب سے زیادہ ضروری کھیل کود کے مشاغل ہوتے ہیں، تاکہ باہر سے دنیا آئے، باہر سے لوگ آئیں، آپ کے ملک میں سیاحت کریں، تفریح کریں، کھیلوں میں حصہ لیں، تاکہ آپ کی ملک کی اکانومی بڑھ سکے. باہر سے لوگ جس وقت آئیں گے آٹومیٹیکلی آپ کے پاس، تو آپ کا بزنس گرو کرے گا، آپ کا بزنس رن کرے گا. سو پاکستان کی معاشی بہتری کے لیے، پاکستان کی معاشی بحالی کے لیے، اس سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے دو کھیلوں کا انتخاب کیا اور اس کی خوب پروموشن کی. گھڑ سواری کے حوالے سے انہوں نے باقاعدہ جریدے چھاپے، اور ٹیم سلطان کے نام سے جیپ ریلی کے حوالے سے انہوں نے ایک ٹیم بنائی اور جیپ ریلی کا انعقاد کیا گیا. پاکستان کے مختلف حصوں میں وہ جیپ ریلیز کرتے ہیں، لینڈسکیپس خوبصورت وہ اپنے ڈیفرنٹ سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے دنیا کو بتاتے ہیں کہ جی پاکستان اتنا خوبصورت ہے، آپ یہاں پہ آئیں، آپ کھیلوں میں حصہ لیں، آپ تفریح کریں، آپ سیاحت کریں، آپ پاکستان میں انویسٹ کریں، تاکہ پاکستان کسی طرح سے آگے جائے. سو ہماری عوام کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ صرف ایک ہی ہے کہ بھائی اس وقت جو بندہ ٹھیک کام کر رہا ہے، جو بندہ آگے جا رہا ہے، اس کی ٹانگیں کاٹو، اس کے اوپر تنقید کرو، کڑی سے کڑی تنقید کرو، بغیر کسی جواز کے، بغیر کسی عذر کے، اور بغیر کسی تحقیق کے. سو یہ جو باتیں تھیں، جو سچی باتیں تھیں، جو ہر ان کے مرید کو پتہ ہے، یا کسی ہر ایک عام شعور رکھنے والے ذی شعور آدمی کو ان تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ساری چیزیں سوچنی چاہیے، اور اس کے بعد کوئی کڑی سے کڑی تنقید کرنی چاہیے. اس کے مقابلے میں ایک اور ولاگ بنانے جا رہا ہوں جس میں ایک اور پیر صاحب کا بھی ذکر کروں گا. تو آپ لوگوں کو پھر تقابل کر لینا چاہیے کہ ہماری قوم کو اس وقت کہاں کھڑا ہونا چاہیے تھا، لیکن بدقسمتی سے اس وقت ہمارے لوگ، ہماری قوم اس چھوٹی کی سوچ کو اپنے ذہن میں رکھ کر کہاں پر کھڑے ہیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. نئی ویڈیو آنے تک، نئی ولاگ آنے تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.